औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी डियर स्टूडेंट्स, हम अपने नेक्स्ट लेक्चर नंबर 6 के साथ दोबारा आपके पास हाजिर हैं। क्लास 10 चैप्टर नंबर 7 पाक स्टडी का है और चैप्टर का नाम है इकोनॉमिक डेवलपमेंट यानी मुआशी तरक्की। मुआशी तरक्की का ये चैप्टर हम पढ़ रहे हैं और इसके जिस टॉपिक पे आज हम पहुँचे हैं वो है पाकिस्तान का नहरी निज़ाम। पाकिस्तान का नहरी निज़ाम क्या है, इसके बारे में थोड़ा बहुत शायद आप पहले पढ़ चुके हों, आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत इल्म हो, क्योंकि पाकिस्तान का जो नहरी निज़ाम है इसको दुनिया के बेहतरीन नहरी निज़ाम में कंसिडर किया जाता है, शुमार किया जाता है। जिस तरह से दरियाओं पर बंद बांध कर, हेडवर्क्स बनाकर, बैराज बनाकर नहरें निकाली गई हैं, वो एक पाकिस्तान की ज़रूरत थी जिसके तहत ये सब कुछ हुआ। जब पाकिस्तान बना, आपको पता है, जो कि नेक्स्ट में आपको जाके पढ़ाऊँगी अगला इसी लेक्चर में हम आगे जाके पढ़ेंगे कि जो इंडस वाटर ट्रीटी हुआ या सेंतास का मुआहदा हुआ, ये वो बेसिक वजह थी जिसकी वजह से पाकिस्तान को नहरी निज़ाम अपना बेहतर करना पड़ा। उसमें छोटा सा यहाँ पे अगर मैं आपको बताती चलूँ कि वो 6 दरिया थे, 6 में से 3 दरियाओं का पानी जो है वो पाकिस्तान को दिया गया था और 3 दरियाओं का पानी इंडिया को दे दिया गया था। उसकी वजह से जो 3 दरिया इंडिया के पास चले गए थे, उनकी वजह से जो पानी की कमी पैदा हुई थी, उस कमी को पूरा करने के लिए और उस ज़मीन को सैराब करने के लिए इन नहरों को तामीर किया गया और इनसे फ़ायदा हासिल किया गया। सबसे पहले हम आज देखते हैं पाकिस्तान की नहरों में दरियाए रावी की नहरें। दरियाए रावी बेसिकली इंडिया के पास चला गया है। इंडिया को इसका पानी जो है वो सेंतास मंसूबे के तहत जो है वो इंडिया को दे दिया गया है। अब इस दरिया से जितने इलाके पाकिस्तान के सैराब होते थे वो सारे के सारे बंजर हो सकते थे, उनसे पैदावार हासिल नहीं हो सकती थी। लिहाजा इसको चलाने के लिए हमें कुछ ना कुछ काम जो है वो लाजमी करना था। तो इसके लिए आप देखें, सबसे पहले दरियाए रावी को जो है वो चलाने के लिए दरियाए चनाब से नहरें बनाई गई। जेहलम में दरियाए चनाब का पानी डाला गया और फिर जेहलम से नहरें बनाकर रावी में जो है वो पानी डाला गया और इस तरह दरियाए रावी को रवां दमा रखने की कोशिश की गई। उसके बाद जब रावी में पानी पहुंचा दिया गया तो फिर बल्लों की सलमान की लिंक कैनाल जो है ये बनाई गई और लोअर बारी दोआब, सदनाई बैराज, बारी दोआब और नेल्स, ये वो इलाके हैं। नीली बार का इलाका, बारी दोआब का इलाका और नीली बार का इलाका जो है वो इनसे सैराब किए जाने लगे। यानी जहाँ पे वहाँ पे जो काश्तकारी हो रही थी, जो खेती बाड़ी हो रही थी, जिसको पानी की ज़रूरत थी, दरियाए रावी के करीब वो इलाके लगते थे, तो इस तरह से वहाँ पे पानी पहुँचाया गया। कैसे? सबसे पहले चनाब के साथ लिंक कैनाल्स बनाई गई और उसका पानी जेहलम में डाला गया और जेहलम का पानी फिर लिंक कैनाल बनाकर दरियाए रावी में डाला गया और इस तरह से बल्लों की सलमान की लिंक कैनाल जो हैं वो तामीर की गई 1 और 2। लोअर बारी दोआब, सिदनाई बैराज जो हैं ये दोनों सैराब करते हैं नीली बार और बारी दोआब। नीली बार और बारी दोआब 2 इलाके हैं जिनको सैराब करते हैं, उस सारे इलाके को पानी पहुंचाते हैं और वहाँ की फसलों को पानी पहुंचाते हैं। दूसरे नंबर पे हम आ जाते हैं दरियाए चनाब की नहरें। रावी की नहरें आपने पढ़ ली। अब दरियाए चनाब जो है वो भी खुश्क हो गया, उसका पानी भी अब हमसे हमारे पास नहीं आ रहा था। अब दरियाए चनाब के लिए सबसे पहले यहाँ पे नहरें बनाई गई हैं, अपर चनाब और लोअर चनाब, और फिर इनसे जो है वो रचना दोआब जो है उसको चलाया गया है। हवेली निज़ाम, इसमें हेडवर्क्स, तरीमू और बैराज हैं और इनसे जो नहरें निकाली गई हैं वो मेलसी कैनाल है और रंगपुर हवेली है। ये वो इलाके हैं जो कि दरियाए चनाब की नहरों के ज़रिए जो है वो इनको सैराब, मेलसी कैनाल और रंगपुर हवेली, ये जो नहरें हैं ये दरियाए चनाब के पास के जो इलाके हैं, जो इर्द गिर्द के इलाके हैं जिनसे दरियाए चनाब जो है जिनको सैराब करता था, उनको सैराब करने के लिए ये हमने हेडवर्क्स बनाए हैं। हेडवर्क तरीमू बैराज बनाया है, हवेली निज़ाम, और उसके बाद मेलसी कैनाल और रंगपुर हवेली जो है ये बनाकर उन इलाकों को हमने सैराब करने की कोशिश की है।
नेक्स्ट आ जाता है दरिया सतलुज की नहरें, यानी रावी की नहरें आपने पढ़ी, फिर उसके बाद दरिया चनाब की नहरें, फिर सतलुज की दरिया सतलुज की नहरें, बल्लो की सलमान की जो हैं ये दरिया सतलुज की नहरें हैं, और सलमान की और इस्लामपुर बिराज से सैराब जो किए जाते हैं इलाके, उनमें नीलीबार का इलाका है, बहावलपुर का ज़रई इलाका है, ये इससे हम सैराब करते हैं। सतलुज जो दरिया सतलुज की नहरें हैं उनमें बल्लो की, सलमान की, दरिया सतलुज पर ये नहरें बनाई गई हैं, और सलमान की और इस्लामपुर ये बिराज हैं जो कि सैराब करते हैं, नीलीबार का इलाका और बहावलपुर का ज़रई इलाका सैराब करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम आ जाते हैं पंजनद बिराज से निकाली गई जो नहरें हैं। पंजनद ऐसा मुकाम है बेटा जो कि सूबा पंजाब में है, और सूबा पंजाब के जो पांचों दरिया हैं वो इस मकाम पे आके मिलते हैं, इस वजह से इसको पंजनद कहा जाता है। वहीं पर पंजनद जो है वो दो अनहार बनाई गई हैं, एक का नाम पंजनद है और एक का नाम अब्बासिया है। दो अनहार बनाई गई हैं सूबा पंजाब में पंजनद के मुकाम पर, जहाँ पे सूबा पंजाब के पांचों दरिया आके मिलते हैं, वहाँ पे दो नहर बनाई गई हैं, इनके नाम पंजनद और अब्बासिया हैं। उसके बाद ये पंजनद और अब्बासिया जो नहरें हैं ये जो बेसिकली सैराब करती हैं वो दो इलाके हैं, बहावलपुर और रहीम यार खान के इलाके हैं। यहाँ पे जो काश्तकारी होती है, यहाँ पे जो फसलें पैदा होती हैं, उनको जो पानी मुहैया किया जाता है वो पंजनद और अब्बासिया अनहार के जरिए किया जाता है। नेक्स्ट आते हैं दरिया जेहलम की नहर। दरिया जेहलम जो है ये पाकिस्तान का दरिया है, पाकिस्तान के हिस्से में 87 के माहे के नतीजे में आया था। इस पर भी नहरें बनाई गई हैं, और इन नहरों से हम क्या, इस पर कौन से इलाके सैराब होते हैं? अपर जेहलम है, लोअर जेहलम है, चच दोआब की ये नहरें हैं, और अपर जेहलम और अपर चनाब और लोअर बारी दोआब का जो हिस्सा है वो टर्पल केनाल प्रोजेक्ट है। टर्पल केनाल प्रोजेक्ट जो है वो इन्हीं यानी अपर जेहलम और अपर चनाब और लोअर बारी दोआब का ही हिस्सा है। ये एक नया प्रोजेक्ट है जो इसमें शामिल किया गया है। ये मशरकी दरियाओं और मगरबी दरियाओं को राब्ता नहरों के जरिए, यानी जो तीन दरिया इंडिया के पास चले गए थे उनमें चूंकि पानी ना होने के बराबर था, और जो तीन दरिया पाकिस्तान के पास थे उनके पानी को उस दूसरे दरियाओं में तक पहुंचाने के लिए लिंक केनाल या राब्ता अनहार बनाई गई थी, नहरें बनाई गई थी, ताकि मशरकी दरिया जो कि इंडिया के पास चले गए हैं, मगरबी दरिया जो कि पाकिस्तान के पास हैं, उनका पानी जो है वो लिंक केनाल के जरिए उनमें डाला जाए और उनको रमा दमा रखा जाए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मशरकी मगरबी दरियाओं की राब्ता नहर कौन सी हैं? रसूल कादराबाद बल्लो की और बल्लो की सलमान की, ये वो नहरें हैं जो कि मशरकी दरियाओं को मगरबी दरियाओं से मिलाती हैं और उनके पानी को रमा दमा रखती हैं। अब सबसे पहले क्या होता है, राब्ता नहरें किस तरतीब से बनी हैं? जेहलम, दरिया जेहलम पे सबसे पहले जो राब्ता नहरें दरिया जेहलम के साथ बनाई गई, वो दरिया जेहलम का पानी लेके जाती हैं चनाब में, दरिया चनाब में, और दरिया चनाब का पानी फिर राब्ता नहरें ले जाती हैं दरिया रावी में, और रावी से फिर मजीद राब्ता नहरें बनाई जाती हैं, उसका पानी जाता है दरिया सतलुज में। तो इस तरह से वो दरिया जो कि खुश्क हो चुके थे उनको उनमें पानी डालकर उनके इलाकों को सैराब किया जाता है, और पाकिस्तान में ये खेती बाड़ी के लिए बहुत ही एक ज़रूरी और अहम चीज़ है। यही वजह है कि इन कैनाल्स की वजह से पाकिस्तान के नहरी निज़ाम को या इन पाकिस्तान के जो निज़ाम पानी को आपाशी के लिए नहरें बनाई गई हैं, बेहतरीन निज़ाम शुमार किया जाता है। नेक्स्ट है दरिया सिंध की नहरें। अब दरिया सिंध पर कौन कौन सी नहरें हैं? सबसे पहले कालाबाग के मुकाम पर चनाब बिराज बनाया गया है, और थल केनाल जो है वो उस पर वो थल का सारा इलाका जो है वो सैराब करती है। आपको पता है थल एक रेगिस्तानी इलाका है और वहाँ पे पानी ना होने के बराबर है, लिहाजा एक थल केनाल बनाई गई है जो कि दरिया सिंध पर है। दरिया सिंध पर ये केनाल जो है वो थल के इलाके को सैराब करने के लिए बनाई गई है। उसके बाद चश्मा बिराज से एक नहर निकाली गई है जो नहर चश्मा जेहलम कहलाती है, ये भी अपने इर्द गिर्द के इलाके को सैराब करती है। उसके बाद दरिया सिंध जो है उसकी नहरें दरिया जेहलम के साथ लिंक की गई हैं,
اور یہ سیراب کرتی ہیں ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کو، اس کے ارد گرد کا جو بھی علاقہ ہے یہ اس کو سیراب کرتی ہیں۔ پھر تونسا بیراج ہے، مظفر گڑھ، راجن پور، ڈیرہ غازی خان، یہ تونسا بیراج کے ذریعے یہ اضلاع جو ہیں ان تک پانی پہنچایا جاتا ہے، ان کی فصلوں کو سیراب کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد گڈو بیراج ہے، سندھ اور بلوچستان کا کچھ حصہ جو ہے وہ اس بیراج کے ذریعے سیراب کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ سکھر بیراج جو ہے، اس پہ 7 نہریں بنائی گئی ہیں۔ سکھر بیراج پہ 7 نہریں بنائی گئی ہیں جو کہ صوبہ سندھ کے علاقوں کو سیراب کرتا ہے۔ اور پھر کوٹری بیراج جو ہیں، اس پر 4 آپاشی انہار ہیں۔ آپاشی انہار یعنی جو کھیتوں تک پانی پہنچانے والی انہار ہیں وہ 4 عدد ہیں کوٹری بیراج پہ۔ تو اس طرح سے پانی پھیلانے کے لیے، پانی کو کھیتوں تک پہنچانے کے لیے یہ پورا ایک جال بچھایا گیا ہے، نہری نظام کا، نہروں کا ایک جال بچھایا گیا ہے تاکہ پانی جو ہے وہ کھیتوں تک آسانی سے پہنچایا جا سکے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جی نئے منصوبے، نیو پلانز۔ یہ تو وہ جو کچھ عرصہ پہلے سے یہ سارا سلسلہ چل رہا تھا، یہ وہ پروجیکٹس ہیں۔ اب پاکستان کی حکومتوں نے نئے پروجیکٹس پہ بھی کام شروع کیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ پرانے پروجیکٹس کے ساتھ ساتھ مزید علاقوں کو سیراب کرنے کے لیے نئے پروجیکٹس کی ضرورت تھی، جو کہ اس پہ کام کیا گیا ہے۔ گومل زیم ڈیم بنایا گیا ہے، گریٹر تھل کینال ہے، اور رینی کینال ہے، میرانی ڈیم ہے، سبکزئی ڈیم ہے، ستپارا ڈیم ہے، اور منگلا ڈیم کی بھی توسیع کی جا رہی ہے، اس کو بھی وسیع کیا جا رہا ہے۔ جو وہ پہلے جتنی اس کا علاقہ تھا، اس کا رقبہ تھا، اس کو بڑھایا جا رہا ہے تاکہ اس میں زیادہ پانی اسٹور کیا جا سکے اور مزید علاقوں کو سیراب کیا جا سکے۔ اس کے بعد یہ سارا ایک یہاں تک آپ کے نہری نظام کا ایک لیکچر ہے، جو کہ پاکستان میں نہریں ہیں وہ کس طرح سے کام کرتی ہیں اور کون سے علاقے سے کون سے علاقے تک جاتی ہیں، اور کون سا دریا کس علاقے کو سیراب کرتا ہے اپنی لنک کینالز کے ذریعے، آپاشی انہار کے ذریعے۔ اس کے بعد یہ سارا نظام جو ہم نے بھی پڑھا ہے، یہ کیوں کرنا پڑا ہمیں، اس کا میں نے تھوڑا سا حوالہ اس لیکچر کے سٹارٹ میں بھی آپ کو دے دیا تھا، لیکن اس کو اب مزید ہم کلیئر کٹ اس کو پڑھیں گے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کو کینالز کا اتنا بڑا جال جو ہے وہ کیوں پھیلانا پڑا، اس کی کیا وجہ تھی۔ تو اس کے لیے ہم آتے ہیں سندھ طاس کے معاہدے پہ، جو کہ 1960 میں طے پایا تھا۔ انڈس واٹر ٹریٹی اس کو انگلش میں کہا جاتا ہے، اور اس کا پس منظر کیا تھا، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جب بنا تھا تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ انڈیا نے پاکستان کے ساتھ شیئر کی تھیں۔ اب وہ شیئرنگ جو تھی وہ انصاف میں مبنی نہیں تھی، بہت ساری چیزیں تھیں جو پاکستان کے ساتھ جن پر ناانصافی پاکستان کے ساتھ ہوئی تھی۔ اسی طرح 1947 میں جو پاکستان بنا تو اس کے بعد جو دریاؤں کا پانی تھا اس کا ایک مسئلہ اس طرح سے سامنے آیا کہ جو دریا پاکستان میں پانی لے کے آ رہے تھے، انڈیا نے ان دریاؤں کا پانی روکنا شروع کر دیا، ان پہ ڈیم بنانے شروع کر دیے، اور ان پہ ہیڈ ورکس بنانے شروع کر دیے، بیراج بنانے شروع کر دیے، جس کی وجہ سے پاکستان میں پانی کی کمی کا خدشہ تھا۔ اب اس مسئلے کو، چونکہ یہ ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے، جو جب حدود جو ایک بارڈر جو ہے وہ بین الاقوامی طور پر سامنے آ جاتا ہے، تو اس میں جو بھی مسئلہ آپس میں دو ممالک کا ہوگا وہ بین الاقوامی مسئلہ کہلائے گا۔ اب یہ جب پاکستان کو پانی کی کمی کا سامنا کرنا پڑا تو پاکستان نے یہ مسئلہ جو ہے وہ اس کو اٹھایا اور اس کو جو ہے وہ اپنی طرف سے دنیا کے سامنے لانے کے لیے عالمی بینک کا تعاون حاصل کرنے کی کوشش کی، جو کہ اس مسئلے کو جس نے سالو کروایا، اس نے حل کروایا۔ یہ ان مسائل میں یہ جو مسئلہ اس کے بعد جو معاہدہ ہوا، اس کو ایک کامیاب معاہدہ ابھی تک کہا جا رہا ہے، وہ کہ اب انڈیا ان دریاؤں پہ مزید جو ہے وہ پانی روکنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ابھی تک اس کو ایک کامیاب معاہدہ کہا جاتا ہے، جو کہ عالمی بینک کے تعاون سے 1960 میں دو ممالک، کون سے دو ممالک، پاکستان اور بھارت کے درمیان طے پایا تھا۔ اچھا جی، اب یہ سندھ طاس کا معاہدہ کیا تھا؟ سندھ طاس کا معاہدہ یہ تھا کہ جو 6 دریا ہیں ان کو ڈیوائیڈ کر دیا جائے دونوں ممالک کے درمیان، جیسے مشرقی دریا راوی، ستلج اور بیاس،
یہ انڈیا کو دے دیے گئے، اور مغربی دریا سندھ، جہلم اور چناب یہ پاکستان کو دے دیے گئے۔ جب یہ دریاؤں کی ڈویژن ہو گئی، دریا جب آپس میں بانٹ دیے گئے، تو یہ دریا جو مشرقی دریا تھے جیسے راوی، ستلج اور بیاس، یہ جن علاقوں میں بہتے تھے اور لوگ ان علاقوں کو سیراب کرتے تھے، ان کی وجہ سے وہاں پہ کھیتی باڑی اچھی ہوتی تھی، زراعت اچھی ہوتی تھی، وہ سارا کا سارا جو ہے وہ سلسلہ ختم ہوا، تو ان علاقوں کے کاشتکاری پہ اس کا بہت برا اثر پڑا۔ تو پاکستان نے پھر اس مسئلے کا حل جو ہے وہ نہری نظام کی صورت میں نکالا، اور جو ہمارے مغربی دریا تھے ان پر لنک کینالز بنائی گئیں، رابطہ نہریں بنائی گئیں، اور ان دریاؤں کا پانی ان مشرقی دریاؤں میں ڈالا گیا، اور ان مشرقی دریاؤں سے پھر آبپاشی انہار بنائی گئی تاکہ ان کے ارد گرد کے جو علاقے ان سے سیراب ہوتے تھے ان کو سیراب کیا جا سکے۔ پھر سندھ طاس کا منصوبہ جو ہے اس کے بعد مزید جو اس پہ کام کیا گیا، اس کے بعد 2 بڑے ڈیم پاکستان نے بنائے۔ آپ ان دونوں بڑے ڈیم سے بخوبی آگاہ ہیں، منگلا ڈیم اور تربیلا ڈیم۔ آپ سب کو پتہ ہے 2 بڑے پاکستان کے جو ڈیم ہیں، منگلا ڈیم اور تربیلا ڈیم ہے۔ منگلا ڈیم جہلم، دریائے جہلم پر بنایا گیا ہے، جبکہ تربیلا ڈیم دریائے سندھ پر تعمیر کیا گیا ہے۔ تو یہ 2 بڑے پاکستان کے منصوبے ہیں۔ اس کے بعد ان پر 6 بیراج بنائے گئے، یعنی جو سندھ طاس کا معاہدہ ہو گیا، جب پاکستان کو اپنے پھر ضروریات کا احساس ہوا کہ مزید انہیں کیا کرنا ہے، تو یہ والے منصوبے جو ہیں وہ بنائے گئے۔ 2 بڑے ڈیم بنائے گئے، 6 بیراج بنائے گئے، اور 7 رابطہ نہریں، یعنی جو بڑی رابطہ نہریں ہیں جو کہ مشرقی دریاؤں، مغربی دریاؤں کا پانی مشرقی دریاؤں میں لے کے جاتی ہیں، وہ 7 بڑی رابطہ نہریں ہیں۔ اب رابطہ نہروں کے نام آپ دیکھ لیں۔ سب سے پہلے تو ان کی لمبائی آپ نوٹ کر لیں، 590 کلومیٹر تقریباً اتنی بنتی ہے ان کی لمبائی۔ رابطہ نہروں کی 590 کلومیٹر تک ان کی لمبائی ہے۔ ان کے نام رسول، قادر آباد بلو کی، سلمان کی، تریمو، سدنائی میلسی، بہاولپور، اور تونسا پنجند اور چشمہ جہلم، یہ وہ 7 نہریں ہیں جو کہ پاکستان نے سندھ طاس کے منصوبے میں یہ بنائی تھی۔ یعنی سندھ طاس کا معاہدہ یہ اوپر والا پورشن ہے۔ معاہدہ کیا ہوا، کس نے کروایا، ان کے آپ نے اس کے بہت اہم یہ اس کے اندر آپ کے شارٹ کوسچنز بھی بن سکتے ہیں اور آپ کے MCQs بھی بن سکتے ہیں۔ اس معاہدے کا آپ سے سائنس کا پوچھا جا سکتا ہے کہ سن میں ہوا، پھر یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ کس کے تعاون سے ہوا، آپ اس کے جواب میں عالمی بینک کا نام لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ یہ کون سے 2 ممالک کے درمیان یہ منصوبہ ہوا، تو پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہوا۔ پھر اس معاہدے میں کیا ڈیسائیڈ ہوا، مشرقی اور مغربی دریا کو ڈیوائیڈ کیا گیا، اور ان مشرقی اور مغربی دریاؤں کی صورت میں 3 دریا پاکستان اور انڈیا کے حصے میں آئے۔ اور پھر جو اس کے بعد جو پاکستان نے اپنا منصوبہ بنایا، اس کے نتیجے میں، اس معاہدے کے نتیجے میں جو پاکستان نے منصوبہ بنایا وہ یہ منصوبہ تھا جس میں 2 بڑے ڈیم ہیں، جس میں 6 بیراج ہیں اور 7 رابطہ انہار ہیں۔ ان کے نام آپ کے پاس آپ کے سامنے موجود ہیں، آپ کی بک میں بھی ہیں۔ ان کی لمبائی 590 کلومیٹر تقریباً، اس کو بھی آپ نے یاد کرنا ہے، یہ بھی شارٹ کوسچن یا MCQ کی صورت میں آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ تو آج کا یہ آپ کا لیکچر کمپلیٹ ہے، اس کو غور سے سنیے، یاد کرنے کی کوشش کیجیے، اور کوشش کریں کہ یہ جو میں نے آپ کو اس میں شارٹ کوسچنز کے لیے یا MCQs کے لیے بتایا ہے، ان کو بک میں انڈر لائن کر لیں۔ جب بھی کوئی لیکچر سنیں تو اس میں جتنے واقعات ہیں، ان کی جو ڈیٹس ہیں، جو اہم شخصیات ہیں، جو جگہوں کے نام ہیں، ان سب کو ہائی لائٹ کر لیا کریں یا انڈر لائن کر لیا کریں، تاکہ نیکسٹ جب آپ اس کو یاد کریں تو ان کو آپ علیحدہ سے پرومیننٹ دیکھتے ہوئے ان کو شارٹ کوسچنز کے لیے اور MCQ کے لیے ریڈی کر سکیں۔ ٹھیک ہے جی، آج کا لیکچر ختم ہوا۔ اوکے، اللہ حافظ۔